अब ये 3 हुरूफ जुबान की नोक ऊपर की दोनों दांतों की नोक से लगेंगे तो ये 3 हुरूफ निकलेंगे भाई दोस्तों। इसी तरह हल्क के दरमियान से 2 हुरूफ निकलते हैं, अक्सर इनमें गलती होती है। आ और फईन ये गले के दरमियान से निकालना पड़ता है। सूरह फातिहा में भी है, नमाज में भी कई जगह है, सूरतों के अंदर भी है। इसको लाजमी ठीक करना चाहिए, वरना ऐसी गलतियां हो जाती हैं कि जिससे नमाज बंदा पढ़ रहा है लेकिन नमाज गलती करते ही फांसी दी जाती है। मसलन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इसका तर्जुमा बनता है तमाम तारीफें उस परवरदिगार के लिए जो तमाम जहानों का है। तमाम जहानों के परवरदिगार के लिए तमाम तारीफें, कुल तारीफें। और अगर हा ना निकाला जाए, बहुत सारे लोग अलहम्द पढ़ देते हैं, दूसरा हा पढ़ देते हैं, तो इससे माना बिल्कुल उल्ट हो जाता है। नऊज़ुबिल्लाह, तमाम तोड़ फोड़ अल्लाह के लिए। तो इससे भाई दोस्तों जानबूझ के पढ़े इस्लाम से खारिज, अगर भूले से भी पढ़े तो यह हर रोज गुनाहगार होता है। मुहम्मद हल्क से हा निकाल कर पढ़ा जाता है, लेकिन अगर हा ना निकाला जाए, मुहम्मद का माना है अल्लज़ी युहमदु बिही मर्रतन बाद मर्रतिन, कि वो मुहम्मद उस हस्ती को कहते हैं जिसकी तारीफ के बाद तारीफ ही तारीफ है सारी कायनात में। मुहम्मद का ये तर्जुमा है। और अगर आम में पढ़ दी जाए, मुहम्मद पढ़ दे कोई गलती से, तो भाई दोस्तों इसका मानो तो तोड़ फोड़ किया गया शख्स, नऊज़ुबिल्लाह जानबूझ के कोई पढ़े तो फिर तो भाई दोस्तों इस्लाम से खारिज हो जाएगा। अगर बगैर जाने भी पढ़ता रहा आज तक तो वो जरूर गुनाहगार हुआ है। इसलिए फरमाते हैं कि तालीम के 3 हिस्से हैं। एक तो भाई दोस्तों किताबों से पढ़ना और तजवीद करना, और फिर 6 नंबर का मुज़ाकरा करना। तो भाई दोस्तों अभी थोड़ी देर के लिए जो मजलिस के अंदर अगर कुरान जानने वाले हाफिज़ हों या आलिम हों या जो तजवीज़ सही जानते हों तो मेहरबानी करके भी थोड़ी देर आप शर्म ना करें। फरमाया इसका नाम तालीम व तअल्लुम है, सीखने और सिखाने का हल्का। जमातों में बड़ा तफसील से मौका मिलता है, मौके पर भी नशर कराई जाती है ताकि उम्मत को पता चले करे कि मैं अल्लाह से बातें करूं तो उससे चाहिए कि नमाज की नीयत बांध दे, और जो पसंद करे कि अल्लाह मुझसे बातें करे तो रब के कुरान को पढ़ना शुरू कर दे। इसमें अल्लाह अपने बंदे से बातें करते हैं। तो कौन कौन चाहते हैं कि अल्लाह ताला मुझसे सही सही बातें करे और मैं अपने अल्लाह से सही सही बातें करूं? भाई तो करते हैं भी सारे इसकी नीयत इंशाअल्लाह। मिसाल के तौर पे सूरह कौसर है, आखिरी 10 सूरतों का होगा। वक्त बचे तो साथ नमाज जनाजा, नमाज जो भी। अब इसमें इन्ना अअतैनाकल कौसर, अब देखो आइन भी आ गई, ता 2 नुक्तों वाला बारीक होता है, तो तोते वाला इसको मोटा पड़ा जाता है। इसके बाद कल कौसर, अक्सर लोग सीन पढ़ते, सीन नहीं है बल्कि जुबान की नोक दांतों की नोक पर लगेगी, तो कल कौसर। तो इसका मतलब वो होगा जो अल्लाह ने कुरान में कहा है। अगर हम सीन के साथ कहेंगे तो अरबी लुगत देखें, उसका वो माना नहीं होगा जो अल्लाह अपने हबीब को बता रहे हैं कि हमने आपको कौसर अता कर दी। भाई दोस्तों ये अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात आली ने जैसे अरबी में कुरान नाजिल किए, चूँकि हम अजमी लोग हैं इसलिए इसको थोड़ी देर की तजवीज़ से करेंगे। तो मजलिस में भाई दोस्तों अगर माजरत के साथ अगर साथी खड़े हो जाएँ तो उनके साथ जोड़ियाँ बनना आसान हो जाएगी। जो तजवीज़ जानते हैं अभी 10-15 मिनट के लिए तजवीज़ होगी, तो भाई दोस्तों इसमें खड़े हो जाएँ जो जानते हैं, या हाथ खड़ा कर दें, शर्मा रहे हो तो तजवीज़ होगी। जानते हैं और कर लें जी मजलिस में भाई अमान लाबिदीन साहब और कर लें जी, जो जानते शर्माए नहीं, इस तरह तो फिर तजवीज़ नहीं होगी। आप जानते हैं माशाअल्लाह भाई मुस्तकीम साहब, भाई अतीक साहब जी, और कर लें जी माशाअल्लाह। ये आपसे बैठे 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 ये साथ साथ हो जाए, एक सूरत कर ली, 5 कर ली, लेकिन अच्छी तरह करते हुए ये गलती भी ठीक हो। दीगर
फरिश्तों जाओ तुम भी मुक्तदी बनकर मेरे साथ के नमाज जनाजा में शरीक हो जाओ, जो हमारे नाम पे इस तरह जीते और मरते हैं हम भी उनका इसी तरह इस्तेकबाल किया करते हैं। इसलिए भाई दोस्तों मैं और आप ही नियत करें कि या अल्लाह हम सबको भी अपने रास्ते में कबूल करें। आमीन सुम्मा आमीन। तो भाई दोस्तों ये नियत करें, हजरात बहुत फिक्रमंद हैं। इस 4 हिस्सों में, 2 हिस्सों में नहीं, 4 हिस्सों में टोटल इज्तिमा तकसीम है। ये आधा पाकिस्तान ये 2 हिस्सों के अंदर होगा। 4 दिन बाद फिर एक یہ جی بیان ہو رہا ہے وہ سن رہے ہیں ماشاءاللہ، اللہ کا شکر ہے ہوگا، آئندہ سال پھر آدھے سال کا ہوگا پاکستان کا ہوگا انشاءاللہ۔ گویا کہ 2 سال کے بعد بھائی دوستو پھر اتنا بڑا مجمع، اتنی بڑی نمازیں۔ میں ساتھیوں سے کہہ رہا تھا کہ دعا تو ہم اپنی مسجد میں بھی مانگتے ہیں، جمعہ میں بھی بڑا مجمع ہوتا ہے، لیکن بھائی دوستو حج کے بعد پوری دنیا میں اتنے بڑے اجتماع کے علاوہ کہیں اتنی بڑی گیدرنگ نہیں۔ پتہ نہیں اس میں کتنے کتنے دین کے دائی، کتنے اللہ رب العزت کو محبوب مستجاب و دعوات، جس نے اپنے آپ کو قبول کرانا، اور رب کعبہ کی قسم اتنے بڑے مجمع میں بھی قبول نہ ہو تو پھر کہیں بھی قبول نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے بندہ قبول کرائے تو بھائی دوستو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو اس کے لیے کون کون بھائی نیت کرتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ موت تک اس دین کی محنت کے لیے تیار رہیں گے؟ انشاءاللہ سارے بھائی تیار ہیں جی۔ تو بھائی اللہ سے دل میں مانگتے ہیں، آخر میں ابھی تشکیل ہوگی، ابھی فضائل قرآن سے پڑھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن مجید کو اللہ نے نازل فرمایا، اور اس قرآن کو اللہ نے دین کی دعوت کا دعوت نامہ بنایا ہے پوری دنیا کے لیے، قیامت تک کے لیے۔ قرآن یہ دعوت ہے، حضور علیہ السلام داعی اعظم ہے، اور نیابت نبوت میں آپ کا ہر کلمہ پڑھنے والا امتی اسی قرآن کا داعی ہے۔ تمام ادب المفرد سے بخاری تک اس قرآن کی تفسیر ہے، اس کو لے کر پوری دنیا میں جانا یہ محترم بھائی دوستو ہماری زندگیوں کا حصہ ہے۔ مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں نے تبلیغ کا کام اس لیے شروع کیا ہے کہ قرآن کو امت نے پڑھنا چھوڑ دیا، الماریوں میں رکھے رکھے دیمک لگ گئی، غلافوں میں رب کا قرآن بد دعا کر رہا ہے، اور اللہ نے قرآن دیا کہ صرف اپنے لیے نہیں، قرآن کو لے کر دعوت لے کر پوری دنیا میں جانا تھا، لیکن محترم بھائی دوستو بزرگوں امت نے خود ہی اس کو چھوڑ دیا۔ پڑھتے ہیں تو تجوید کے ساتھ نہیں، پوری دنیا کے لیے مولانا یوسف صاحب فرماتے تھے کہ جس کو پاؤں تلے روندی، کتنی جماعتیں گئی، دور دراز علاقوں میں نہیں، قریب پنجاب کے علاقوں میں بھی مسجدوں کے اندر قرآن کو دیمک کھا کے پڑھنے والا کوئی نہیں۔ تو بھائی دوستو کون فکر کرے گا؟ مسجدوں میں گھاس، مسجدوں کے اندر جانوروں نے، ناپاک جانوروں نے رہائشیں رکھی ہوئی۔ بھائی دوستو اس دعوت کی وجہ سے بہت بڑا عالمی انقلاب آیا کہ بھائی دوستو امت فرمائی سری تبلیغ کا کام شروع کیا کہ جس قرآن کو پاؤں تلے رون دیا، یہ قرآن یہ پھر سے امت کے سروں کا تاج بن گیا۔ عن عبد الله بن عمرو رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آیت تقرأها رواه احمد والترمذی وابو داود۔ ترجمہ حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے کہ قیامت کے دن صاحب قرآن سے کہا جائے گا، حافظ قرآن سے کہا جائے گا، قرآن شریف پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، ٹھہر ٹھہر کر پڑھ، جیسے تو دنیا میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرتا تھا، آج تیرا مقام اور مرتبہ وہاں ہے جہاں تو قرآن کی آخری آیت ختم کرے گا۔ اب دیکھو محترم بھائی دوستو، تشریح میں لکھا ہے کہ جو والدین اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائیں گے، قیامت کے دن اللہ ان کو بھی بلا لیں گے، اچھا تم نے اپنے بچوں کو میرے قرآن کی تعلیم دی، اللہ ان کو بلا لیں گے، ابو اور امی ادھر حافظ قرآن 6666 آیتیں ہیں، علماء نے لکھے، اس سے پتہ چلتا ہے جنت کے درجے 6666 تو قرآن کی آیتوں کے بقدر ہیں۔ اللہ نے فرمایا، اللہ کے نبی نے، کہ جو ایک آیت پڑھے گا حافظ قرآن، با عمل ہونا ضروری ہے، اگر وہ با عمل ہو
एक दर्जा उसका बुलंद होगा तो अल्लाह ताला साथ ही उसके अब्बू और अम्मी वालिदैन का भी एक एक दर्जा बुलंद करेगी। चलते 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 6000 वो भी माँ बाप को साथ लेकर, मेरा ईमान और ईमान कहते हैं कि जिन असासा ने इनको पढ़ाया वो भी रूहानी वालिदैन होते हैं, उनके तो कई शागिर्द होते हैं, बल्कि अल्लाह उनको भी उन्हीं के साथ बुलंद करता चला जाएगा, बुलंद करता चला जाएगा। ये भाई दोस्तों कुरान के साथ दोस्ती लगाने का फायदा है कि कुरान